बुलेटिन का बाकायदा आगाज करते हैं और सबसे पहले आपको बताएं कि ब्यूटिफिकेशन ऑफ लाहौर प्रोजेक्ट के तहत 46 स्कीम्स को मुकम्मल करने का फैसला किया गया है। MCL ने 20 करोड़ की लागत से 46 स्कीम्स मुकम्मल करने की ठान ली है, जबकि 46 प्रख्याति स्कीम्स के लिए इसी माह ओपन टेंडरिंग भी होगी। 5 नवंबर को अड्डा छबील, वाहगा, जमशेद टाउन, मेहर फयाज कॉलोनी, फतेहगढ़, गुलबहार कॉलोनी के टेंडर्स खोले जाएंगे, जबकि स्कीमों में यूनियन काउंसिल 270, जुडिशल कॉम्प्लेक्स, वेस्ट वेस्टर्न लिंक रोड के टेंडर्स शामिल हैं। कमिश्नर ने 20 करोड़ की स्कीमें मुकम्मल करने का टास्क भी सौंप दिया है। मेट्रोपॉलिटन कॉरपोरेशन को ब्यूटिफिकेशन ऑफ लाहौर मंसूबे के तहत तरक्याती स्कीमों की तकमील का ख्याल आ ही गया। कमिश्नर लाहौर जुल्फिकार अहमद घुमन की मंजूरी के बाद 20 करोड़ की लागत से 46 तरक्याती स्कीमों की तकमील हो सकेगी। ब्यूटिफिकेशन ऑफ लाहौर प्रोजेक्ट के तहत 46 तरक्याती स्कीम्स को मुकम्मल करने का फैसला किया गया है। कमिश्नर लाहौर जुल्फिकार अहमद घुमन ने 20 करोड़ की स्कीम्स को मुकम्मल करने का टास्क चीफ कॉरपोरेशन ऑफिसर शौकत अली को सौंपा है। चीफ मेट्रोपॉलिटन ऑफिसर इंफ्रास्ट्रक्चर ने 20 करोड़ से शहर की 40 तरक्याती स्कीम्स के टेंडर्स तलब कर लिए हैं। टेंडर्स नीलामी के लिए 5, 10, 18 और 21 नवंबर को ओपन टेंडरिंग होगी, जबकि 5 नवंबर को 5 करोड़ की मद में अड्डा छबेल, बाका, जमशेद टाउन, मेहर फयाज कॉलोनी, फतेहगढ़, गुलबहार कॉलोनी के टेंडर्स खोले जाएंगे। GOR 5, बड़ियावाला चौक, कब्रिस्तान, चट्ठा पार्क और बेदियां रोड के टेंडर्स ओपन किए जाएंगे। और खवातीन पर तशद्दुद की रोकथाम के लिए बनाई गई वुमेन प्रोटेक्शन अथॉरिटी फंड्स की अदम दस्तयाबी के बायस गैर फाल। पंजाब हुकूमत ने वुमेन प्रोटेक्शन सेंटर्स की तामीर के बजाय पनागाहों के लिए 100 मिलियन मुख्तस कर दिए हैं। वुमेन प्रोटेक्शन अथॉरिटी की चेयरपर्सन, DG और दीगर कॉन्ट्रैक्ट मुलाजमीन दफातर के बगैर सरकारी उमूर निपटाने लगे हैं। हुकूमत पंजाब के लिए वुमेन प्रोटेक्शन अथॉरिटी की तरजीहात कम, पनागाहों की तामीर पर जोर ज्यादा है। वुमेन प्रोटेक्शन सेंटर्स की तामीर के लिए सिर्फ 19 मिलियन, जबकि पनागाहों की तामीर के लिए 100 मिलियन मुख्तस कर दिए गए हैं। हुकूमत पंजाब ने वुमेन प्रोटेक्शन अथॉरिटी के दफातर की तामीर के लिए महकमा सोशल वेलफेयर के फंड से सिर्फ 19 मिलियन मुख्तस किए हैं। मज़कूरा फंड से लाहौर और रावलपिंडी में वुमेन प्रोटेक्शन सेंटर्स की इमारतें बनाई जाएंगी, जबकि सोशल वेलफेयर डिपार्टमेंट के फंड से फैसलाबाद, साहिवाल और मुल्तान में पनाहगाहों की तामीर के लिए 100 मिलियन मुख्तस किए गए हैं। शहर में 10 पनाहगाहों की हंगामी तामीर के लिए 50 मिलियन की खुसूसी ग्रांट भी जारी की गई है। अभी आपको बताएं कि सूबाई वज़ीर तालीम पंजाब डॉक्टर मुराद राज का स्कूलों के हवाले से अहम ट्वीट सामने आया। फिल वक्त हालात काबू में है, सूबाई वज़ीर तालीम पंजाब की जानिब से ट्वीट किया गया। मजीद कहा कि स्कूल बंद करने के हवाले से अब तक कोई फैसला नहीं किया गया। तलबा और असातिज़ा के कोरोना टेस्ट रोज़मर्रा की बुनियादों पर किए जा रहे हैं। मजीद लिखा कि गुज़िश्ता कुछ हफ्तों में कोरोना केसेस में इजाफा भी हुआ है। उन्होंने मजीद लिखा कि SOPs पर अमल दरामद यकीनी बनाना इंतहाई अहमियत का हामिल है। वज़ीर तालीम मुराद राज की जानिब से ट्वीट किया गया है। उन्होंने कहा है कि फिल वक्त हालात काबू में हैं, स्कूल बंद करने के हवाले से अब तक कोई फैसला नहीं किया गया है। तलबा और असातिज़ा के कोरोना टेस्ट रोज़मर्रा की बुनियादों पर किए जा रहे हैं। गुज़श्ता कुछ हफ्तों में कोरोना केसेस में इजाफा हुआ है और SOPs पर अमल दरामद यकीनी बनाना इंतहाई अहमियत का हामिल है। सूबाई वज़ीर तालीम पंजाब डॉक्टर मुराद राज का स्कूल्स के हवाले से अहम ट्वीट सामने आया है। उन्होंने कहा है कि फिल वक्त हालात काबू में हैं, स्कूल बंद करने के हवाले से अब तक कोई फैसला नहीं किया गया है, जबकि तलबा और असातिज़ा के कोरोना टेस्ट रोज़मर्रा की बुनियादों पर किए जा रहे हैं। उन्होंने मजीद लिखा कि गुज़श्ता कुछ हफ्तों में कोरोना केसेस में भी इजाफा हुआ है। आगे बढ़े, आपको बताएं कि हुकूमत का कल से रेवेन्यू अवामी खिदमत कचहरियां लगाने का ऐलान। वज़ीर आला पंजाब कहते हैं रेवेन्यू से मुतल्लिका उमूर एक ही छत तले निपटाए जाएंगे। सरदार उस्मान बुज़दार की अफसरान को सुबह 10 से 3 बजे तक कचहरी में खुद मौजूद रहने की हिदायत की गई। वज़ीर आला पंजाब सरदार उस्मान बुज़दार की हिदायत पर सदियों पुराने तर्ज हुक्मरानी को यकसर बदल दिया गया। वज़ीर आला पंजाब ने कहा कि हज़ारों शहरियों के रेवेन्यू से मुतल्लिका उमूर मौके पर हल किए जाएंगे। मुतल्लिका अफसरान सुबह 10 बजे से दोपहर 3 बजे तक खुद रेवेन्यू अवामी खिदमत कचहरियों में मौजूद रहेंगे। सूबे भर में अवाम के रेवेन्यू से मुतल्लिका उमूर एक ही छत तले निपटाए जाएंगे। रेवेन्यू से मुतल्लिका शिकायत का जल्द इजाला हो सकेगा। उन्होंने मजीद कहा कि रेवेन्यू अवामी खिदमत कचहरियों में दरुस्तगी रिकॉर्ड, फर्द का इजरा, इंतकालात का इंदराज, रजिस्ट्री, इनकम सर्टिफिकेट, मुआयना रिकॉर्ड, डोमिसाइल का इजरा और रेवेन्यू से मुतल्लिका दीगर मामलात भी हल हो सकेंगे। डिप्टी कमिश्नर, डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर, एडिशनल डिप्टी कमिश्नर, असिस्टेंट कमिश्नर, तहसीलदार, सब रजिस्ट्रार और कानून गो, पटवारी और अमला अराजी रिकॉर्ड सेंटर अवामी खिदमत कचहरियों में मौजूद रहेंगे।
سردار عثمان بزدار کا مزید کہنا تھا کہ عوام کے ایشو متعلقہ افسران موقع پر ہی حل کریں گے۔ عوام کی خدمت میرا نصب العین ہے، عوامی توقعات کو پورا کریں گے۔ لاہور کو زہریلے دھوئیں نے اپنی لپیٹ میں لے لیا۔ ایئر کوالٹی انڈیکس 321 تک پہنچ گیا۔ سندر انڈسٹریل اسٹیٹ سب سے زیادہ متاثر ہوئی، جبکہ آنکھوں اور گلے کے امراض میں بھی اضافہ ہوا ہے۔ اسموک بڑھنے پر شہریوں کا شدید رد عمل سامنے آیا۔ شہریوں نے کہا کہ محکمہ ماحولیات کے اقدامات کاغذی کارروائی کے سوا کچھ نہیں ہیں، جبکہ محکمہ موسمیات کے مطابق شام کے وقت آلودگی میں اضافے کا امکان بھی ظاہر کیا جا رہا ہے۔ لاہور کو زہریلے دھوئیں نے اپنی لپیٹ میں لے لیا ہے۔ ایئر کوالٹی انڈیکس 321 تک جا پہنچا ہے۔ سندر انڈسٹریل اسٹیٹ سب سے زیادہ متاثر ہوا ہے، جبکہ آنکھوں اور گلے کے امراض میں بھی اضافہ دیکھنے میں آ رہا ہے۔ اسموک بڑھنے پر شہریوں کی جانب سے شدید رد عمل بھی سامنے آ رہا ہے۔ شہریوں کی جانب سے کہا جا رہا ہے کہ محکمہ ماحولیات کے اقدامات کاغذی کارروائی کے سوا کچھ بھی نہیں ہیں۔ آگے بڑھتے ہیں اور کچھ بات کرتے ہیں حکومت کے رابی کنارے نیا شہر بنانے کے منصوبے پر۔ زمین کا کم معاوضہ ملنے پر متاثرین شکوہ کناں ہیں۔ متاثرین کا پریس کلب کے باہر احتجاج۔ میاں محمود رشید کے بھائی کی منصوبے کے خلاف پریس کانفرنس۔ صوبائی وزیر کے بھائی نے اتھارٹی کو ایسٹ انڈیا کمپنی قرار دے دیا۔ حکومت کا راوی کنارے نیا شہر بنانے کا منصوبہ، زمین کا کم معاوضہ ملنے پر متاثرین شکوہ کناں دکھائی دیے۔ متاثرین کا پریس کلب کے باہر احتجاج۔ میاں محمود رشید کے بھائی کی منصوبے کے خلاف پریس کانفرنس۔ صوبائی وزیر کے بھائی نے اتھارٹی کو ایسٹ انڈیا کمپنی قرار دے دیا۔ پٹواری سے لے کے گورنر پنجاب تک کسی ایک عہدیدار نے بھی یہ ضرورت محسوس نہیں کی کہ اس حلقے کے رہائشی، اس حلقے کے وہ باسی جنہوں نے 100 سال سے اس آبادی علاقے کو آباد کیا ہے، جس کے اندر ان کے بزرگوں کی قبریں ہیں، جس کے اندر ہمارے آباء و اجداد کا خون شامل ہے، کسی نے ہمیں بلانے کی ضرورت محسوس نہیں کی۔ ان میں سے کسی ایک چودھری کو، ایک نمائندے کو، ایک بندے کو بلا کے بھی ہماری بات نہیں سنی۔ مجھے افسوس ہے۔ میں توجہ دلانا چاہتا ہوں وقت حکمرانوں کو، یاد رکھو اقتدار کے نشے میں اتنا نہ بھولو کہ عوام کے جذبات اور احساسات کو پس منظر رکھ کے سہانے خواب دکھاؤ، اور ہمارے گھروں کو رونتے ہوئے بڑی بڑی لینڈ مافیا کے پلازے کھڑنے کے خواب دیکھ لو، سوچ سمجھ کے۔ اگلی بات کرنا چاہوں گا، دوسری جانب پی ایم ایس آفیسرز ایسوسی ایشن پنجاب کی جنرل باڈی کا اجلاس ہوا۔ چیف سیکرٹری کے تبادلے کے لیے پی ایم ایس آفیسرز کا کل سے قلم چھوڑ احتجاج کا اعلان۔ غیر قانونی ایس آر اوز سے بیوروکریسی کو چلایا جا رہا ہے، طارق عوان کی جانب سے کہا گیا ہے۔ پی ایم ایس آفیسرز ایسوسی ایشن پنجاب کی جنرل باڈی کا اجلاس منعقد ہوا۔ ڈی ایم جی نے ڈنگ مارا پولیس والوں کو، پی ایس پی، سیکریٹریٹ گروپ، کسٹمز، انکم ٹیکس۔ آپ کوئی سی ایس ایس کا فارن آفس گروپ نہیں بتا سکتے جن کی لڑائی ڈی ایم جی سے نہ ہو، اور جو ڈی ایم جی سے ڈائریکٹ متاثر نہ ہو، اور جو ڈی ایم جی کے ساتھ بغض، عداوت اور نفرت نہ کرتا ہو۔ لیکن یہ اعزاز صرف اور صرف پی ایم ایس پنجاب کو حاصل ہے کہ ہم نے آمنے سامنے آ کے ان سے لڑائی کی ہے۔ اور میں فیڈرل گورنمنٹ سے یہ اپیل کروں گا جناب پرائم منسٹر صاحب سے کہ جو آپ کے معاملات ہیں، مطلب اگر میں کسی سیٹ پہ ہوں اور میرے خلاف 100 بندے میرے ہی متحد گئے ہوئے عدالت میں، تو مجھے سوچنا چاہیے کہ میں ان کا خود کیوں نہیں بیٹھ کے فیصلہ کرتا۔ یہ بیسیکلی ذمہ داری ہے فیڈرل گورنمنٹ کی کہ پرائم منسٹر صاحب ہمارے نمائندوں کو بلائیں چاروں صوبوں کے، ان کو بلائیں اور ہم کاغذ ان کے سامنے رکھتے ہیں۔ آج تک کوئی ایسی میٹنگ نہیں ہوئی جس میں ہم سچے نہ ہوں۔ اور یہ میاں نواز شریف کی زیر صدارت شہر کے نون لیگی ارکان قومی اور صوبائی اسمبلی کا 13 دسمبر کے جلسے کے حوالے سے اجلاس منعقد ہوا۔ قائد مسلم لیگ نون کا ویڈیو لنک سے خطاب، جلسے کے حوالے سے مشاورت کی گئی۔ 13 دسمبر کو مینار پاکستان پر جلسہ ہوگا۔ ادھر نائب صدر مسلم لیگ نون مریم نواز نے شیر جوان کی افتتاحی تقریب میں نواز شریف کا مقدمہ نوجوانوں کے سامنے پیش کر دیا۔ کہتی ہیں نواز شریف نے اگر آئین سے متصادم کوئی بات کی تو بے شک ووٹ کو عزت دو کے بیانیے کا ساتھ نہ دیں۔
मुस्लिम लीग नून का 13 दिसंबर जलसे के हवाले से मुस्लिम लीग नून सेक्रेटेरिएट मॉडल टाउन में इजलास हुआ। इजलास में मरियम नवाज, ख्वाजा साद रफीक, परवेज मलिक, शाइस्ता परवेज, सरदार अयाज सादिक, रोहेल असगर, वहीद आलम खान, ख्वाजा इमरान नजीर, लाहौर के अरकान कौमी और सूबाई असम्बली ने शिरकत की। वीडियो लिंक के जरिए मियां नवाज शरीफ ने 13 दिसंबर के जलसे के हवाले से तजावीज़ तलब की। सीनियर लीगी रहनुमाओं और अरकान असम्बली का कहना था कि 13 दिसंबर को मीनार पाकिस्तान में जलसा किया जाए। जलसे से कबल मरियम नवाज मुख्तलिफ हलकों के कारकुनों से मुलाकात भी करेंगी। इजलास में जलसे को कामयाब बनाने के लिए मुस्लिम लीग नून के सीनियर रहनुमा ख्वाजा साद रफीक, सरदार अयाज सादिक और परवेज मलिक को मुख्तलिफ टास्क भी दिए गए। बाद अज़ां मॉडल टाउन में शेर जवान की इफ्तिताही तकरीब से खिताब करते हुए मरियम नवाज का कहना था, जब वोट को इज्जत नहीं मिलती तो फिर गुर्बत, दहशतगर्दी समेत दीगर मसाइल पैदा हो जाते हैं। मरियम नवाज ने दावा किया कि हुकूमत मुकम्मल नाकाम हो चुकी है। ये तहरीक तो बज़ाहिर नई है, इसका नाम न्याय शेर जवान, लेकिन मैं दिल से ये समझती हूँ कि ये इस तहरीक के मकासद वही हैं जिसकी बुनियाद आज से 83 साल पहले, 83 इयर्स पहले 1937 में ऑल इंडिया मुस्लिम स्टूडेंट्स फेडरेशन के नाम से रखी गई थी। मुस्लिम लीग नून के रहनुमा सरदार अयाज सादिक, राना सनाउल्लाह और मरियम औरंगजेब ने भी हुकूमत पर तनकीद की। हमें ये गद्दारी के सर्टिफिकेट बांटना अब बंद करना चाहिए और इसका ये जो इस वक्त आवाम जिन मुश्किलात में है उससे आप अपनी अटेंशन को डाइवर्ट नहीं कर सकते, किसी तरह भी नहीं कर सकते। और आप आवाम की, खुदा का वास्ता है, आवाम की बात सुने, आवाम की मुश्किलात देखें। मौजूदा हुकूमत जो है और जो PTI के वर्कर्स हैं वो इस इंतहाई काबिल मजम्मत इस मुहिम में शामिल हैं। ये पोस्टर जो है वो सारे खुद छपवा रहे हैं। रात हमारे वर्कर्स ने उनको पकड़ा है और ये मालूम हुआ है कि उनका तल्लक जो है वो PTI से था। नायब सदर मुस्लिम लीग नून मरियम नवाज ने कहा कि शेर जवान नौजवानों को शाहीन बनाने की तहरीक है। नायब सदर मुस्लिम लीग नून मरियम नवाज का कहना है कि जब वोट को इज्जत मिलेगी तो ही तमाम मसाइल हल होंगे। कैमरामैन टीपू मुनीर के साथ उमर असलम। सदर मुस्लिम लीग नून मियां शहबाज शरीफ और हमजा शहबाज शरीफ की एहतसाब अदालत पेशी। मरियम नवाज भी कल शहबाज शरीफ और हमजा शहबाज शरीफ से इजहार यकजहती के लिए एहतसाब अदालत पहुंचेंगी। आगे बढ़ते हुए बात करते हैं साबिक स्पीकर कौमी असम्बली सरदार अयाज सादिक के बयान के मामले पर। तो तहरीक इंसाफ कल अयाज सादिक के बयान के खिलाफ एहतजाजी मुजाहरा करेगी। एहतजाजी मुजाहरे की क़यादत रहनुमा तहरीक इंसाफ एजाज चौधरी करेंगे। और कायम मकाम गवर्नर पंजाब चौधरी परवेज इलाही ने कहा कि ये कहाँ का इंसाफ है कि यूक्रेन का किसान तो खुशहाल हो और हमारे किसान बेहाल। गंदम की कीमत 2000 फी 40 किलो ही सबसे ज्यादा जरूरी है। कायम मकाम गवर्नर पंजाब चौधरी परवेज इलाही और सेनेटर कामिल अली आगा से नारोवाल से नून लीग के पार्टी ओहदेदारों और साबिक तहसील नाजिम शकरगढ़ चौधरी मोहम्मद अहमद संगड़ा, तहरीक लब्बैक के उम्मीदवार सूबाई असम्बली नासिर चौहान ने उनकी रिहाइशगाह पर मुलाकात की। मुलाकात करने वाले रहनुमाओं ने साथियों समेत पाकिस्तान मुस्लिम लीग में शमूलियत का ऐलान किया। इस मौके पर अफजाल बिर्क, राना इफ्तिखार, नासिर इकबाल खान, मलिक शकील अवान एडवोकेट, यूनुस मलिक, मोहम्मद शहजाद एडवोकेट, सलमान कुरैशी एडवोकेट और मखदूम नसीम एडवोकेट भी मौजूद थे। चौधरी परवेज इलाही ने कहा कि सिंध हुकूमत के अमल करने और नेशनल असम्बली के जिन मेंबरान ने गंदम की इमदादी कीमत 2000 मुकर्रर करने की आवाज़ उठाई, उनका शुक्रिया। 1600 वाला लॉलीपॉप अपने पास रखें, किसी और के काम आएगा। इस वक्त गंदम की मार्केट में कीमत 2400 रुपए फी 40 किलोग्राम है। दुनिया का मुकाबला करने के लिए हमें अपने किसानों को मराहत देना होंगी। आगे बढ़े, आपको बताएं कि कैंट डिवीजन पुलिस ने अमन अमान की सूरत हाल को बरकरार रखने के लिए मुख्तलिफ इलाकों में फ्लैग मार्च किया। ASP डिफेंस आसिफ बहादुर की सरबराही में होने वाला फ्लैग मार्च मस्जिद चौक से शुरू होकर लालक जान चौक, वतीन चौक, फेज 5 वाई ब्लॉक, खयाबान इकबाल, वॉल्टन रोड, डिफेंस मोड़, कैंट, जोड़े पुल, सदर से होता हुआ सर्वर रोड पहुंचकर इख्तिताम पजीर हुआ। डॉल्फिन स्क्वाड, PRU समेत पुलिस मोबाइल्स ने फ्लैग मार्च में हिस्सा लिया। SP कैंट साद अजीज का कहना है कि फ्लैग मार्च का मकसद शहरियों में एहसास तहफ़्फ़ुज़ पैदा करना है। रबीउल अव्वल में होने वाले प्रोग्राम को भरपूर सिक्योरिटी फराहम की जा रही है। माह रबीउल अव्वल की मुनासबत से सदर कैंट बाजार का 14 रबीउल अव्वल का 55 साला कदीमी जुलूस अपने रवायती रास्तों पर गामजन है। उस्मान इलियास इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं। उस्मान, जुलूस का हवाल बताइएगा।
آج بالکل اس وقت میں صدر بازار میں موجود ہوں جہاں پر 14 ربیع الاول کی مناسبت سے جو 55 سالہ روایتی جلوس ہے اپنے منزل کی طرف گامزن ہے اور یہ جلوس صبح تقریباً 1 بجے قریب نورانی مسجد سے نکالا گیا تو ان کے منتظمین سے ڈال دیا. اچھا بتائیے کہ 55 سال سے یہ جلوس نکالا جا رہا ہے اور پیار اور عقیدت سے کیا کہیں گے اس حوالے سے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمدللہ رب العالمین والعاقبۃ للمتقین والصلاۃ والسلام علی رسول النبی کریم. یہ جلوس صدر بازار لاہور کینٹ کا تاریخی جلوس ہے جو عرصہ 55-60 سال سے یہ جاری و ساری ہے اور الحمدللہ یہ بڑا پرامن جلوس ہے اور دنیا کو ہم یہ پیغام دینا چاہتے ہیں کہ حضور نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی ذات ببرکات ایسی ایک ذات ہے کہ جن سے یہ سارا زمانہ روشن ہو گیا اور سارا زمانہ ہدایت پا گیا. تو اللہ تعالیٰ سے یہ دعا ہے کہ وہ ہمیں اپنے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت عطا فرمائے اور اسی طرح عشق رسول ہم سب کے دلوں میں حفاظت عطا فرمائے اور ہمارے دلوں کے اندر اپنی اور اپنے محبوب کی محبت عطا فرمائے. ہمارے دلوں میں ایمان کی روشنی. شروع کا کیا کہنا تھا؟ آپ نے ملاحظہ کیا عثمان الیاس ہمیں اپڈیٹ کر رہے تھے. آپ کا بہت شکریہ. تحریک بیداری امت مصطفیٰ کے زیر اہتمام جامعہ عروۃ الوثقا میں وحدت امت و میراث نبوت کانفرنس کا اہتمام کیا گیا. مولانا سید جواد علی نقوی نے کانفرنس سے خطاب کیا. علیحدہ سے پروگرام ہم کرتے رہتے ہیں. ابھی 40 ہوا باشو کو، اس میں عوام الناس کو شرکت کی دعوت دی. رجب کا انشاءاللہ ہوگا، اس میں عوام الناس آئیں گے اور بہت سارے سال میں مواقع آتے ہیں. اس کانفرنس میں ہماری خواص پر نظر تھی کہ خواص کو دعوت دیں، تمام مسالک کے خواص کو. انشاءاللہ میں یہ آپ کو ایک اور مجدہ دے دوں کہ عنقریب انشاءاللہ یا جامعہ کے اندر یا جامعہ کی طرف سے جامعہ کے باہر عنقریب انشاءاللہ دیگر ادیان جو خود آئے ہیں یہاں پر آ کر ایک سکھ مذہب کے رہنما وہ یہاں گرو آئے ہیں اور آ کر انہوں نے تجویز دی ہے دھمکی کے ساتھ مجھے، اور یہ کہا ہے کہ تجویز انہوں نے تقریر میں دی ہے، دھمکی علیحدہ سے مجھے دی ہے. قائم مقام گورنر پنجاب چودھری پرویز الہی نے اپنی سالگرہ انتہائی سادگی سے منائی. مسلم لیگ کاف کے رہنما اور قائم مقام گورنر پنجاب چودھری پرویز الہی نے اپنی سالگرہ انتہائی سادگی سے اپنے اہل خانہ کے ساتھ منائی. چودھری پرویز الہی کی سالگرہ کے موقع پر چودھری شجاعت حسین، مونس الہی، راسخ الہی، چودھری جاوید الہی اور صالح حسین سمیت مسلم لیگی قائدین اور رہنماؤں نے اپنے لیے اور ان کے لیے نیک خواہشات کا اظہار کیا. دعوت اسلامی کے زیر اہتمام تھیلیسیمیا، ہیموفیلیا سمیت دیگر امراض میں مبتلا انسانی جانوں کو بچانے کے لیے بلڈ ڈونیشن کیمپ کا انعقاد کیا گیا. 1000 کے قریب خون کی بوتلوں کا عطیہ دیا گیا. چائنا اسکیم کے علاقے بھگت پورہ میں دعوت اسلامی کے تحت بلڈ ڈونیشن کیمپ کا انعقاد کیا گیا. کیمپ میں تھیلیسیمیا، ہیموفیلیا سمیت دیگر امراض میں مبتلا مریضوں کو بروقت خون کی فراہمی کے لیے کثیر شہریوں نے خون کا عطیہ دیا. لاہور ریجن کے نگران مولانا یافور رضا اطاری کا کہنا تھا کہ پورے ملک میں لاہور وہ واحد شہر ہے جہاں سے سب سے زیادہ خون کی بوتلیں عطیہ کی گئی ہیں. بلڈ ڈونیشن کیمپ کا سلسلہ جاری ہے. کثیر عاشقان رسول یہاں پر بلڈ دینے کے لیے آ رہے ہیں. ولی کامل شیخ شریعت و طریقت امیر السنت. اور نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی. رائل ریزیڈنشیا پاکستان میں اپنی نوعیت